हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब लोग खैर खैर से होंगे, जहाँ भी होंगे खुश होंगे। तो आज मैं वीडियो बना रहा हूँ उन लोगों के लिए जो ऑलरेडी पाकिस्तान में और यूके आने का सोच रहे हैं। ठीक है, अक्सर लोग ये पूछते हैं कि वो कितने पैसे साथ लेके आए, वो कैसे सर्वाइव कर सकते हैं इनिशियली। तो ये वीडियो उनके लिए जैसे कि आप देख रहे हैं कि महंगाई जो है ना वो बढ़ रही है। तो जब मैं आया था यूके तो मैं तकरीबन 800-900 पाउंड लेके आया था। वो अब 1000-1200 पाउंड तकरीबन उसके इक्वल है। तो आपको यहाँ पे जब आप आओ, जब मैं आया था तब तो मुझे इतना इन्फॉर्मेशन नहीं थी, इतना नहीं पता था। तो यहाँ पे अब रहने के बाद, यहाँ पे 1.5-2 साल का एक्सपीरियंस करने के बाद, मैं आप जो आने वाले स्टूडेंट्स हैं उनको ये बता रहा हूँ कि आप अपने साथ आएँ। तो मैं ये रिकमेंड करता हूँ, अगर आप 1500 पाउंड अफोर्ड कर सकते हैं तो वो लाएँ। ठीक है, अगर नहीं तो कम से कम 1000 पाउंड लाजमी लाएँ यहाँ पे सर्वाइव करने के लिए। उसकी रीज़न ये है कि आप चाहे यूके में कहीं भी रह रहे हैं, 300-350 पाउंड जो है ना कम से कम आपको रूम मिलेगा शेयर के अंदर। ठीक है, अगर आप मैनचेस्टर साइड पे, बेडफोर्ड साइड पे, इन साइड पे रह रहे हैं जहाँ पे अपने देसी लोग ज़्यादा हैं, तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा शेयर में 250 पाउंड का। लेकिन आप अपने जो है ना माइंड में 350-400 पाउंड लाजमी रखें माइंड में अकोमोडेशन के लिए। उसके बाद लाजमी बात आपको डिपॉजिट भी देना पड़ता है। तो मैं आपको ये बोलूँगा 600 पाउंड आप रखें अपने अकोमोडेशन के लिए माइंड में, बस पॉकेट में ये रखें। बाकी रह गया बात यहाँ पे ट्रांसपोर्ट की। आप ट्रांसपोर्ट यूज़ करेंगे, अगर लंदन साइड पे ट्रांसपोर्ट महंगी है, लेकिन आपको ट्रांसपोर्ट यूज़ करनी पड़ेगी, चाहे वो बस है, चाहे वो ट्रेन है। आपको काम पे जाना है, यूनिवर्सिटी जाना है, आपको ट्रांसपोर्ट चाहिए, तो उसके लिए आपके पास पैसे होना ज़रूरी है। तकरीबन 150-200 पाउंड आपके पास होना ज़रूरी है। अगर आप डेली बस यूज़ कर रहे हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप बस पास ले लें। बस पास कैसे बनाना है, ये ऑलरेडी गूगल पे मौजूद है, आप सर्च करें आपको पता चल जाएगा आपको कार्ड कैसे बनाना है। ट्रेन कार्ड कैसे बनाना है, ये ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन मौजूद है सारी। तो आप खुद देख लें। 600 पाउंड वो हो गया, और 150-200 पाउंड तकरीबन आपका ट्रांसपोर्ट का हो गया। 150 लगा लो, तकरीबन 750 ये हो गया। तो उसके बाद आपके पास जो पैसे रह गए हैं वो थोड़े से आप खाने पीने के लिए होंगे। तो आप जो है ना समझ लो कि मर के महीना गुजारोगे इसमें। और आप जब महीने गुजारोगे नेक्स्ट मंथ आपको देना पड़ेगा रेंट दोबारा से। और रेंट आपका 350-300 जितना भी है वो आपको देना पड़ेगा स्टार्ट ऑफ द मंथ वो पैसे लेते हैं। तो आप अगर टेक वे पे कहीं भी आपको इनिशियली जॉब मिलती है, वो आपको वो एक हफ़्ते का जो पैसे हैं वो आपको नहीं देंगे। वो एक हफ़्ते के पैसे अपने पास रखते हैं, मोस्टली बता रहा हूँ। ठीक है, अगर आपके जान पहचान की बात है और बात है, जो मोस्टली यहाँ पे होता है वो ये होता है कि वो एक हफ़्ते के पैसे अपने पास रखेंगे, और नेक्स्ट जो हफ्ता आप काम कर रहे हो उसके पैसे आपको देंगे। मतलब आपको जो पहली पेमेंट मिलेगी 14 डेज़ के बाद मिलेगी, 1 वीक की पेमेंट मिलेगी। 1 वीक अपने पास रखें। क्यों? वो इसलिए कि अक्सर लोग महीना काम करते हैं, 1.5 महीने काम करते हैं, छोड़ के चले जाते हैं विदाउट एनी नोटिस। तो वो ये चाहते हैं कि भाई आप उनके पास मैक्सिमम काम करें, क्योंकि आपको टेक ओवर का काम सिखा रहे हैं स्टार्ट के अंदर। तो लाजिम बात है उनका टाइम उसमें ज़ाया हो रहा है, और आपको ऊपर से वो पे भी कर रहे हैं। ठीक है, बाज़ लोग क्या करते हैं, और आपने ये चीज़ माइंड में रखनी है जब आप काम उनसे स्टार्ट करेंगे, आपने उनसे पहले क्लियर करना है कि भाई ट्रेनिंग तो नहीं है इसमें। बाज़ टाइम ऐसा होता है वो हफ्ता काम करेंगे, बोलेंगे तो आपकी ट्रेनिंग थी भाई, आपको हमने ट्रेन किया वो, लेकिन आपने स्टार्ट में उनसे ये बात तय करनी है कि भाई ये ट्रेनिंग है या नहीं है। तो आपको ताकि माइंड में हो कि भाई ये ट्रेनिंग नहीं है। ठीक है, और आपने कितने पैसे ले रहे हो, कितने घंटे शिफ्ट होगी, कितने हफ्ते में कितने दिन शिफ्ट होगी, सारी चीज़ें आपने उनसे ये बात करनी है। मेरा एक दोस्त है रिसेंटली अभी आया पाकिस्तान से, तो उसको मैंने जॉब पे लंदन में लगवाया। वहाँ पे गया और उसने उनसे नहीं पूछा कि भाई कितने घंटे मैं काम करूँगा और कितने पे रेट क्या है, कुछ भी उनसे नहीं पूछा। तो हालांकि मुझे उस चीज़ के बारे में इल्म था, लेकिन उसने उस चीज़ का नहीं पूछा। तो मैंने उस पर गुस्सा किया कि भाई आपको ये लाजमी चीज़ पूछनी चाहिए। ठीक है, यहाँ पे क्योंकि आपको सब कुछ खुद करना पड़ता है। यहाँ पे आपके माँ बाप, बहन भाई या आपके रिलेटिव्स जो करीबी, जो आपके बारे में सोचें, ऐसा कोई भी यहाँ पे नहीं है। अपने बारे में आपको खुद सोचना पड़ेगा यहाँ पे। तो रही बात, अगर आप 1500 पाउंड आते हैं, 1000 पाउंड, तो मैंने आपको बता दिया कि किस तरह तमाम है, ये सीन है। और अगर आपको 1 मंथ में काम नहीं मिलता तो आप नेक्स्ट मंथ का रेंट कहाँ से करोगे, ये भी आपके लिए एक बड़ा हेडेक है। अगर आप 1500 पाउंड लाओगे, ठीक है, तो उसमें ये होता है कि आप आराम से नेक्स्ट मंथ के रेंट भी आपके पास है, तकरीबन 2 मंथ का आपके पास रेंट है। फिर आप 2 मंथ में आप काम ढूंढो आराम से बाकी जो काम है वो कर सकते हो। ठीक है, कम से कम 2 मंथ आपका सर्वाइवल मूड आपके पास होगा 1500 पाउंड के अंदर। और जो लोग ज़्यादा अमीर हैं, ठीक है, वो कहते हैं भाई हमने बस जाते ही सेट होना है, कम से कम वो 2500 पाउंड लाए। उसमें क्या 600 पाउंड आपका लग जाएगा सिक्योरिटी बैच का, ऐसे ये बैच का। ठीक है, वो इस तरह के 450 पाउंड, 500 पाउंड ये मतलब डिफरेंट लोग जो है वो आपका सिक्योरिटी बैच बनाने के लिए लेते हैं। उसमें आपके दिन भी ज़ाया होंगे, 2 दिन 3 दिन जितना भी है वो उसमें कहते हैं कि भाई हमें इतने दिन चाहिए। ठीक है ना, बस वो कर देते हैं। वो आपको पता है जब आप यहाँ पे आओगे आपको पता चल जाएगा भाई वो किस तरह क्लियर होता है। वैसे जो एसआई की तरफ से रूल्स रेगुलेशन है वो 1 वीक ट्रेनिंग आपकी लाजमी है, लेकिन
چونکہ آپ اپنے لوگ ہوتے ہیں وہ اپنا خیال کر لیتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں اس چیز کا, وہ آپ کو ٹیسٹ پاس کر کے آپ کو ایسے ہی بیچ دیتے ہیں, ایشو نہیں ہے اس چیز کا. لیکن اس کی کاسٹ 600 پاؤنڈ آپ کے پاس ہے. اس طرح 400 پاؤنڈ اگر آپ لگا لو سیکورٹی بیچ کا, اور آپ لگا لو باقی پیسے 200 پاؤنڈ 190 ہوگا یا 170 آلموسٹ ہوگا, آپ جب کارڈ کے لیے اپلائی کرو گے وہ 1 منتھ آپ کا لگے گا. 1 سے 2 منتھ اپنے مائنڈ میں رکھیں آپ. ویسے 1 منتھ لگتا ہے لیکن بعض ٹائم لگ جاتا ہے, ایکسیڈ ہو جاتا ہے. 2 منتھ آپ اپنے مائنڈ سیٹ میں رکھو اوور آل پروسیجر میں. جب سے آپ نے ٹیسٹ دیا, ٹھیک ہے, اس کے بعد سے آپ 2 منتھ اپنے مائنڈ میں رکھو کہ بھائی رزلٹ آئے گا, رزلٹ ود ان 1 ویک وہ آ جاتا ہے, پھر آپ کا اور جلدی پروسیس ہوگا. جو 2 ہفتے لگتے ہیں کارڈ اپلائی کرنے کے بعد, جب آپ کا رزلٹ آ جائے گا, ایسے یہ جہاں پہ آپ نے کورس کیا ہے وہ رزلٹ جتنی جلدی آپ کو دے گا اتنی جلدی آپ کا کام باقی کا کارڈ کا ہوگا. اس نے رزلٹ آپ کو دیا, آپ نے بیچ کے لیے اپلائی کیا, 2 ویکس کے اندر آپ کا کارڈ آپ کے گھر میں آ جائے گا. وہ اتنا بڑا ایشو نہیں ہے. اور اس کے لیے آپ کو پولیس کلین سرٹیفکیٹ منسٹری آف فارن افیئرس سے پاکستان سے اٹیسٹ کروا کے لانا ہے, یہ آپ نے مائنڈ میں رکھنا ہے. اور وہ آپ کا تقریباً 3 منتھ سے 6 منتھ کا ڈیوریشن ہوگا, آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں, یوٹیلائز کر سکتے ہیں یہاں پہ. اور جو لوگ بھول گئے ہیں وہ نہیں لا سکے, وہ جو ہے اپوائنٹمنٹ لے کے ایمبیسی سے اس کو فالو کر سکتے ہیں. اس پروسیجر اس پروسیجر کے بارے میں مجھے انفارمیشن نہیں ہے, لیکن وہ گوگل سے یا ایمبیسی سے کانٹیکٹ کر کے انفارمیشن لے سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اور بس یہ چیزیں, اگر آپ 2000 پاؤنڈ لائیں گے تو اس میں آپ کا سیکورٹی بیچ 2 منتھ کا رینٹ آپ کی جیب میں ہوگا, ٹھیک ہے. آپ کو ایشو نہیں ہے, آپ کو یہ ہیڈک نہیں ہے کہ بھائی نیکسٹ منتھ کا رینٹ کس طرح ہوگا, ٹھیک ہے. تو آپ کے پاس 2 منتھ کا ٹائم ہوگا. اگر آپ کا اسٹارٹنگ میں ٹیک اوور کام لگ گیا, اگر وہ آپ کو 5 دن بھی کام دے رہا ہے, 12 گھنٹے شفٹ دے رہا ہے, ٹھیک ہے, تو آپ کو پر ڈے آپ 60 پاؤنڈ آپ کا بن جائے گا. 5 پاؤنڈ آپ کو پر گھنٹہ وہ دے رہا ہے کیش پہ, ٹھیک ہے. تو آپ کا تقریباً 60 پاؤنڈ بن جائے گا. آپ حساب لگا لیں کتنا ہوگا, ٹھیک ہے. تو آپ کا سروائیول موڈ اسٹارٹ ہو جائے گا جب تک آپ کا سیکورٹی بیچ نہیں آتا. آپ نے یہ مائنڈ سیٹ میں رکھنا ہے کہ سیکورٹی جاب وہ ہے جس سے آپ اپنی فیس پے کر سکتے ہو, اس کے علاوہ آپ فیس پے نہیں کر سکتے, بہت مشکل ہے, ٹھیک ہے. اگر آپ 7 دن کام کر رہے ہو ٹیک پے آپ 1800-1900 پاؤنڈ کماؤ گے, ٹھیک ہے. 7 دن کام کر رہے ہیں مطلب 30 دن آپ کام کر رہے ہو, کوئی چھٹی نہیں, کچھ بھی نہیں. لازم بات ہے, اگر آپ نے کلاسز دینی ہے کس طرح لوگے, نہیں ہو سکتا, پاسبل ہی نہیں ہے. تو بھائی سیکورٹی ایک ایسی جاب ہے جس سے آپ اپنی فیس پے کر سکتے ہو, اپنی فیسیں نکال سکتے ہو. اس کے علاوہ کوئی یہاں پہ ایسی جاب نہیں ہے جس سے آپ فیس نکال لو. یہ میرا ایکسپیرینس ہے یہاں پہ, ٹھیک ہے. باقیوں کو میں نہیں جانتا وہ آپ کے بارے میں وہ کیا بولیں کیا نہیں, لیکن جو میرا 2 سال کا ایکسپیرینس ہے اس میں یہ کہتا ہے کہ بھائی سیکورٹی ایسی جاب ہے جس سے آپ اپنی فیس نکال سکتے ہو. تو یہ چیزیں ہیں, ان کو آپ نے اپنے مائنڈ سیٹ میں رکھنا ہے. 2000 پاؤنڈ مطلب اگر آپ لے 2 منتھ کا آپ کا رینٹ ہو گیا, آپ کی جاب جو ہے اگر آپ ٹیک ویپ کر رہے ہو وہ اسٹارٹ ہو گیا, فلو اسٹارٹ ہو گیا, آپ کا کھانا پینا مطلب پاکستان سے کچھ نہیں منگا رہے ہو, اپنا خرچہ ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ گاڑی لے سکتے ہو 1000 پاؤنڈ تک. اگر آپ کا پاکستان سے انٹرنیشنل لائسنس ہے, ٹھیک ہے, وہ کیونکہ آپ کما بھی رہے ہو, وہ بھی آپ کے پاس ارننگ ہے, تو جو آپ کے پاس پیسے پاکستان سے لے وہ تقریباً آلموسٹ سمجھ لو آپ کے سیو ہو گئے, ٹھیک ہے. تو اس میں سے آپ اپنی گاڑی لے سکتے ہو, 1000 پاؤنڈ تو گاڑی لے لو, اور 500 پاؤنڈ 600 پاؤنڈ اپنے مائنڈ میں رکھو انشورنس, کیونکہ انشورنس میں انیشلی آپ سے 300-400 پاؤنڈ وہ کچھ نہ کچھ اماؤنٹ لیتے ہیں. اس کے بعد وہ منتھلی اسٹارٹ ہوتی ہے, چاہے وہ 120 ہو, 150 ہو, 200 جتنا بھی ہو, وہ ڈپینڈ کرتا ہے گاڑی پہ, ٹھیک ہے. گاڑی کا ماڈل کون سا ہے, گاڑی کون سی ہے, ٹھیک ہے, کتنے سی سی اس کا انجن ہے, ٹھیک ہے, کتنی چلی ہوئی ہے, مطلب یہ ساری چیزیں میٹر کرتی ہیں انشورنس کے اندر, وہ باقی باتیں ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ آپ اگر آپ کے پاس گاڑی بھی ہے 1-2 منتھ بعد, مطلب جب آپ کا سیکورٹی بیچ جاتا ہے, آپ کے پاس انیشیل 2500 پاؤنڈ تھا جو آپ نے انویسٹ کیا, آپ کے پاس گاڑی بھی آ گئی, ٹھیک ہے. اگر اسٹارٹنگ میں اگر آپ گاڑی لے لو گے یہاں پہ, تو اس کا یہ فائدہ ہوگا, سب سے بڑا بینیفٹ یہ ہوگا کہ آپ کو ٹیک وے پہ کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ ٹیک وے پہ جاؤ گے ڈفرینٹ, ان کو بولو کہ بھائی مجھے کیش پہ پیسے دو اور میں آپ سے ڈلیوری کروں گا. وہ 12 گھنٹے کی ڈلیوری ہوگی, اس میں آپ کی ضلالت خواری کم ہو جائے گی. جب آپ کے پاس گاڑی نہیں ہوگی آپ کی ضلالت ہوگی, ٹھیک ہے. جو ممی ڈیڈی لوگ ہیں وہ ان کے لیے بہت مشکل ہے سروائیو کرنا, ٹھیک ہے. وہ پاکستان سے پیسے منگا لیں بس, وہ اس طرح ہو سکتا ہے, ویسے نہیں. تو جو ٹیک وے پہ کام بہت ہارڈ ہے, آسان نہیں ہے, یہ اپنے مائنڈ میں رکھنا ہے. جو ڈلیوری کا کام ہے وہ آسان ہے, آپ ان سے ڈلیوری کرو گے, وہ پر گھنٹہ آپ کو 7 پاؤنڈ 6 پاؤنڈ جتنا بھی وہ آپ کو دیتے ہیں, وہ پر ڈلیوری 2-3 مائل دور ہے, وہ آپ کو اس کا بھی پاؤنڈ دیں گے. تو اس لیے آپ کا دن کا 100 پاؤنڈ 80-90 پاؤنڈ اتنا بن جائے گا, جو آپ مہینے میں اچھا کما لو گے, ٹھیک ہے. جب سیکورٹی بیچ آ جائے گا, آپ کے پاس گاڑی ہوگی, آپ سیکورٹی اسٹارٹ کر لو 2 منتھ بعد, تو آپ کا مطلب کہ ایک فلو اسٹارٹ ہو جائے گا. آپ تقریباً 2500 پاؤنڈ نکال لو گے, جس میں آپ اپنی فیس بھی دو گے, اپنے خرچے ایکسپینس سارے نکال لو گے, جو آپ کی لائف آسان ہوگی. اگر آپ یہ پیسے نہیں لے کے آؤ گے, اگر آپ 600-700-800 پاؤنڈ لے کے آؤ گے, تو آپ خود ہی سوچ لو آپ کہاں پہ کھڑے ہو, اور آپ کتنے عرصے بعد سر اٹھا سکو گے, فیسیں دینے کے قابل ہو سکو گے. اور مشکل ہے اگر آپ مطلب کہ فیسیں دے سکو وداؤٹ سیکورٹی جاب. یہ اپنے مائنڈ میں رکھنا ہے. باقی دعاؤں میں یاد رکھیں, اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.